اس वक्त पूरी दुनिया में एक मौजूद ज़ेर बहस है रेड heifer का, यानी सुर्ख गाय या सुर्ख बछिया। हर एक इसके बारे में मालूमात करना चाहता है। क्या ये एंड ऑफ द टाइम है? क्या इसके बाद दज्जाल आ जाएगा? देखिए, इस हवाले से पहले तो मैं जो इसराइलियों का नज़रिया है या यहूदियों का नज़रिया है वो मैं बयान कर देता हूँ। उसके बाद फिर क्रिश्चियन क्या कहते हैं इसके बारे में, और मुसलमानों का क्या नज़रिया होना चाहिए। यहूदियों ने जो इस बारे में नज़रिया पेश किया दुनिया के सामने, जो इंटरनेट की मालूमात है और मुख्तलिफ लोग जो इस बारे में कलाम कर रहे हैं, उनका नज़रिया ये बयान किया जा रहा है कि सुर्ख गाय की कुर्बानी हैकल सुलेमानी के सामने जबल जैतून पे की जाएगी, जहाँ पे पहले से प्लाट वगैरह ले लिया गया है, और वो सुर्ख गाय भी अमेरिका से इंपोर्ट कर ली गई हैं और उनको ज़बह करने की तैयारी है। उन गायों को ज़बह करने के बाद यहूदी पाकी हासिल करेंगे, और पाकी हासिल करने के बाद फिर वो बैतुल मक़दस को शहीद करेंगे और उसको फिर असर नो तामीर करेंगे, और उस वक्त फिर उनका मसीहा, मसाया जिसे इंग्लिश में कहते हैं और अरबी में मसीहा, उर्दू में मसीहा का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, वो आएगा। और वो आने के बाद जो है फिर यहूदियों की हुकूमत कायम होगी, ये पूरी दुनिया को फतह करेंगे। ये उनका नज़रिया उन लोगों ने बयान किया, लोगों तक पहुंचा है। यहाँ पर इस बात की वजाहत कर दूं कि ये तमाम यहूदियों का यह नज़रिया नहीं है, मुराद ये कि तमाम इसराइलियों का नज़रिया नहीं है, बल्कि यहूदियों के तकरीबन 71 फ़िरके हैं। उनमें से चंद फ़िरकों का यह नज़रिया है और बाकी लोग इस पर मुत्तफक नहीं हैं। जबकि इसके मुकाबले में ईसाई कहते हैं कि वो कुर्बानी हो चुकी है और ईसा अलैहिस्सलाम वो कुर्बानी दे चुके हैं सलीब पे चढ़कर, और अपनी जान का नजराना पेश कर चुके हैं। वो सारे इंसानों को पाक कर चुके हैं अपने खून के जरिए। और इस्लाम का नजरिया इसके बारे में बिल्कुल वाज़ेह है कि इस्लाम के नज़दीक जो बच्चा पैदा होता है वो नापाक नहीं होता, बल्कि वो दीन फितरत पे पैदा होता है और उसके अमाल होते हैं उसको पाक या नापाक करते हैं, और फिर अपनी दिल की नजासत को वो कलिमा पढ़कर पाक कर सकता है और ज़ाहिरी नजासत को पानी से पाक कर सकता है। अब यहूदियों ने जो बात इस वक्त दुनिया में फैलाई है, उनके बाकायदा इंस्टीट्यूट ऑफ टेम्पल के जरिए उसकी वीडियोस जारी की गई है, लोगों को बताया गया। तो असल में दुनिया में ये एक सरासिमगी फैलाना है, एक खौफ की कैफियत पैदा करना है, जिससे लोग समझे कि अब यहूदी सारी दुनिया पे गालिब आ जाएंगे। मगर मैंने उनकी किताबों का मुताला किया और इस हवाले से बाइबल अहदनामा कदीम, जिसको ओल्ड टेस्टामेंट कहते हैं, उसकी बुक है नंबर्स, जिसे उर्दू में गिनती कहा जाता है। उसके चैप्टर 19 में तकरीबन 1 से लेकर 10 तक जो आयात मौजूद हैं, उसमें कहीं भी इस बात का जिक्र नहीं है। उसमें सिर्फ इस बात का जिक्र है, मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक तआला ने हुक्म दिया कि बनी इसराइल से कहें कि गाय लेकर आए, वो सुर्ख रंग की गाय हो जिसमें कोई निशान और ना पाया जाता हो। फिर उसकी शराइत बताई गई, बूढ़ी ना हो, बच्ची भी ना हो, दरमियानी किस्म की हो, उससे काम ना लिया गया हो, ये शराइत उसमें पाए जाएं। फिर हुक्म दिया गया कि इस गाय को लेकर अलीआज़र, जो कि कबीला लावी में से था, जो कि वहाँ का काहिन था या वहाँ का प्रीस्ट था, वो इस गाय को ले जाके इस पहाड़ पे ज़बह करे। फिर उसके खून को अंदर उंगली डबोए और उसके बाद उस खून को पानी पे भी डाले, वो पानी सब पे छिड़का जाए, और इसके अलावा उस गाय को उसकी चर्बी, गोश्त, खाल और गोबर समेत उसको जला दिया जाए। तो इससे फिर बनी इसराइल पाक होंगे। और बड़े अहकामात हैं वहाँ पर। उसमें बताया गया कि ये 3 दिन से पहले पाक नहीं होंगे, ये काम करने के बावजूद 7 दिन से पहले पाक नहीं होंगे। ये बातें उस बुक में मौजूद है गिनती में। उसके अलावा और कोई ऐसा नजरिया नहीं है कि जनाब ऐसा करने के बाद फिर हैकल सुलेमानी को ढाना है, बैतुल मक़दस को गिराना है, और फिर वो मसीहा जिसको ये लोग मसीहा कह रहे हैं, यानी जो उनका दज्जाल है, क्योंकि हमारे नज़दीक मसीहा दज्जाल नहीं है, लेकिन अरबी ज़बान में उसके लिए भी मसीह दज्जाल का लफ्ज़ आया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए भी मसीह का लफ्ज़ आया। लेकिन दोनों का फ़र्क ये है कि दज्जाल को मसीह इसलिए कहा गया है या मसाया इसलिए कहा गया है
کہ اس کی ایک ہی آنکھ ہوگی اور دوسری آنکھ بالکل بند ہوگی، جس طرح کسی نے کوئی چیز پلسٹر کر دی ہو، بالکل پھیر دیا، سپاٹ ہوگی. تو یعنی اس کی آنکھ پہ ہاتھ پھیرا گیا ہے، تو اس لیے اس کو مسیح کہا جاتا ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام کو مسیح اس لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں کو برکت عطا فرمائی کہ جس مریض پہ وہ ہاتھ لگاتے تھے وہ شفا یاب ہو جاتا تھا. تو اس لیے ان کو مسیح کہا جاتا ہے، یعنی مسح کرنے والا. یہ اس کے پیچھے یعنی ان کی کتابوں سے صرف اتنا ظاہر ہے، اور ایسی کوئی بات نہیں ہے جو لوگ یہ بیان کر رہے ہیں کہ جناب وہ مسیح آ جائے گا. لیکن مسلمانوں کو اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ پروپیگنڈا ہے. اس پروپیگنڈا کو پھیلانے کے لیے ان لوگوں نے، صہیونیوں نے بہت پہلے سے کام کیا ہوا ہے. کتنے مسلمان کہلانے والے علماء، پروفیسرز باقاعدہ اسی بات کے لیکچر دیتے پھر رہے ہیں کہ جناب ابھی قیامت آنے والی ہے، ابھی 1 سال بعد آ جائے گی، ابھی 6 مہینے بعد آ جائے گی، اب فلاں دنوں بعد آ جائے گی. حالانکہ قیامت کی جو نشانیاں کہ حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں، وہ نشانیاں ابھی بڑی بڑی نشانیاں تو باقی ہیں. ابھی جو عمومی نشانیاں وہ چل رہی ہیں، اس کے بعد پھر بڑی نشانیوں کا ظہور ہوگا، اور اس کے بعد یہ سارے کے سارے معاملات ہوں گے. اور مسلمانوں کو یہ بات جان لینی چاہیے کہ اگرچہ کہ یہودی یہ قربانی کر لیتے ہیں، اگرچہ کہ وہ اس کو جلا کر اپنے آپ کو اپنے زوم میں پاک بھی کر لیتے ہیں، پھر بھی ان کو دنیا میں عروج نہیں ملنا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے سچے کلام قرآن مجید فرقان حمید میں واضح لفظوں میں ان کے بارے میں فرما دیا. سورہ بقرہ کی آیت نمبر میرا خیال 61 ہے. یہ فرمائے کہ ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ ذلک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق. کہ یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر ذلت اور خواری مسلط کر دی ہے، کیونکہ ان لوگوں نے اللہ کا غضب لے لیا ہے. اور یہ اس وجہ سے کہ یہ اللہ کے نبیوں کو قتل کرتے تھے، اللہ کے نبیوں کو یہ تکلیف دیتے تھے، تو ان کے اوپر ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے ذلت مسلط کر دی. اسی طرح سورہ اعراف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی بات کا اس طرح سے بیان فرمایا، استعذنا، کہ جب تیرے رب نے اعلان کر دیا کہ ان یہودیوں پر کوئی ایسے شخص مسلط فرمائے گا جو ہمیشہ ان کو ذلیل اور رسوا رکھیں گے، اور یہ قیامت تک کے لیے ان کے لیے فیصلہ کر دیا گیا ہے. تو اب مسلمانوں کو پریشانی میں ڈالنے کے لیے یہ سرخ گائے یا سرخ بچیا کا انہوں نے ذکر کیا، حالانکہ ان کی کتاب جو اس وقت ہے وہ قابل اعتماد نہیں ہے، کیونکہ وہ بچیا جس کو سرخ بچیا کہہ رہے ہیں، قرآن مجید فرقان حمید میں بھی بچیا کا ذکر کیا گیا جو کہ بنی اسرائیل کے ایک آدمی کے قتل کا مسئلہ تھا، اور اس میں قرآن مجید فرقان حمید نے جس بچیا کا ذکر کیا اس کا رنگ پیلا بتایا اور چمکیلا بتایا، جس کو دیکھنے والوں کو خوشی حاصل ہو. تو اس بچیا کا بھی ذکر میں نے بائبل میں دیکھا، لیکن وہاں پہ رنگ تک کا ذکر نہیں ہے. اور وہ بچیا جو سونے کا بچڑا سامری نے بنایا تھا، اس کو بھی حضرت ہارون علیہ السلام کی طرح منسوب کیا ہوا کہ سونے کا بچڑا حضرت ہارون علیہ السلام نے بنایا تھا، پھر بنی اسرائیل نے اس کی عبادت کی تھی. تو یعنی اتنی زیادہ چینجنگ ان کی کتابوں میں کی جا چکی ہے، تو ان کی کتابوں میں بہرحال ان کی نظریے کی سپورٹ بھی نہیں ہے. تمام مسلمانوں کو اس بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ فرما چکا ہے کہ یہی دین غالب آئے گا، اسلام غالب آئے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ.